अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। हम आपको अपने चैनल डाक इंजीनियर में खुशामदीद कहते हैं। जैसा कि आपको पता ही है कि हमारा चैनल कंप्यूटर कोर्स से रिलेटेड है और हर वो चीज़ जो कंप्यूटर से जुड़ी हुई है वो इंशाल्लाह हम आपको अपने इस चैनल में ब्रीफली बताएंगे और आपको सिखाएंगे। तो जैसे आपको पता है कि पिछले लेक्चर्स में हम कंप्यूटर के जनरेशंस के बारे में पढ़ रहे थे कि कंप्यूटर की कितनी जनरेशंस होती है और कैसे काम करती है। तो आज हम कंप्यूटर के आखिरी जनरेशन यानी कि 5th जनरेशन के बारे में पढ़ेंगे। तो लेक्चर पे जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में दिए गए बेल आइकन पे क्लिक कर दें ताकि हर आने वाले वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। 5th जनरेशन ऑफ कंप्यूटर 1986 से लेकर अब तक इस पे काम हो रहा है। 5th जनरेशन ऑफ कंप्यूटिंग डिवाइस बेस्ड ऑन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। जैसे कि लेक्चर के शुरू में हमने बताया था जब जनरेशन हमारी स्टार्ट हुई थी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्या होती है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेसिकली हम 5th जनरेशन कंप्यूटर्स में यूज़ कर रहे हैं और इसमें डेवलपमेंट की कोशिश कर रहे हैं ताकि इंसानों के लिए, यूजर्स के लिए आसानी हो जाए। आर स्टिल इन डेवलपमेंट, अभी तक ये डेवलपमेंट में है, अभी तक पूरी तरह डेवलप नहीं हुआ, लेकिन मैं आपको यहाँ पे ब्रीफ करता हूँ कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस होती क्या है। आपने अक्सर मूवीज़ में देखा होगा कि कहीं पे अगर डोर ओपन करना हो तो ओपन द डोर का मतलब इंसान अपनी ज़ुबान से जो बोलता है, नेचुरल लैंग्वेज जो होती है, उसको हम सिस्टम को समझा देते हैं, उसको कमांड देते हैं कि अगर आपको ओपन द डोर का कमांड मिल जाए या ये आवाज़ आप सुन लो, लेकिन उस बंदे की आवाज़ जो आपने पहले से रिकॉर्ड कर चुका है। क्योंकि इस तरह फॉर एग्जांपल अगर हम सिक्योरिटी सिस्टम को देख लेते हैं और वहाँ पे सिर्फ वॉइस रिकग्निशन सिस्टम ही हो तो जैसे ही मतलब वहाँ पे कोई भी ओपन द डोर बोलेगा तो वो डोर ओपन हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे हमने सिक्योरिटी का भी ध्यान रखना है इस लिहाज से कि हमने अगर कोई और बोलेगा तो उसके लिए ओपन नहीं होना, लेकिन जिसकी आवाज़ हमने पहले से सेव कराई होगी सिर्फ उसी की आवाज़ से वो डोर ओपन होना चाहिए। जैसे कि आजकल के स्मार्टफोन में भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आ गया, एंड्रॉयड या आईफोन में अगर देखा जाता है तो हमारे पास पैटर्न पिन और फिंगरप्रिंट लॉक के अलावा हमारे पास फेस रिकग्निशन भी है। तो ये एक छोटी सी नॉर्मल सी एग्जांपल है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की कि जैसे आपका कैमरा आपके चेहरे को पढ़ता है आपका लॉक ओपन हो जाता है, लेकिन अगर वही कैमरा किसी दूसरे के चेहरे पे आप रीड करते हैं तो वहाँ पे आपको बार बार एरर आता है कि फेस डिडंट रिकॉग्नाइज। तो ये बेसिकली हमारे पास एक छोटी सी एग्जांपल है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की। इसमें यह होता है कि वॉइस रिकग्निशन, वो फेस रिकग्निशन तो एक मतलब अलग से एक एग्जांपल है आपको समझाने के लिए, लेकिन इसमें जो हम असल काम कर रहे हैं वो वॉइस रिकग्निशन में करते हैं कि जैसे ही मतलब हमारी आवाज़ सुनता है, हमारी आवाज़ से लॉक ओपन हो जाए, हम फॉर एग्जांपल मोबाइल को कोई कमांड देते हैं कि फलाने को कॉल करो, जैसे ही हम ये ज़ुबान से बोलते हैं तो वो वहाँ पे कॉलिंग शुरू हो जाती है। तो ये हमारे पास आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है। दिस यूज ऑफ पैरेलल प्रोसेसिंग। ये पैरेलल प्रोसेसिंग इसलिए कहते हैं कि एक तो ये आवाज़ को प्रोसेस करता है और आवाज़ की भी जो कमांड मिलती है उसे, जो उसे इंस्ट्रक्शंस मिलती हैं, जो हिदायत दी जाती हैं सिस्टम को, कंप्यूटर को, मोबाइल को या किसी भी ऐसे डिवाइस को जो इलेक्ट्रॉनिक हो, जो डिजिटल हो, तो जैसे ही उसको आवाज़ मिलती है एक तो ये आवाज़ को प्रोसेस करता है और आवाज़ को प्रोसेस करने के साथ साथ ये उस कमांड को भी पूरा करने की कोशिश करता है जो इसको कमांड मिल चुका हो वॉइस के जरिए। तो इसे हम पैरेलल प्रोसेसिंग कहते हैं। द गोल ऑफ 5th जनरेशन कंप्यूटिंग इज टू डेवलप डिवाइसेस दैट रिस्पॉन्ड टू नेचुरल लैंग्वेज। जैसे कि आपको मैंने पहले ही बताया कि हम ऐसे डिवाइस ये ऐसी डिवाइस होती है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस 5th जनरेशन में जो नेचुरल लैंग्वेज को प्रोसेस कर सके। अब नेचुरल लैंग्वेज कौन सी है? आपकी मादरी ज़बान भी हो सकती है, नेशनल ज़बान भी हो सकती है, इंटरनेशनल ज़बान भी हो सकती है। इंग्लिश, उर्दू, सराइकी, पंजाबी, पश्तो जो भी आप कह सकते हैं वो हमारी नेचुरल लैंग्वेज है। और उस नेचुरल लैंग्वेज में अब ये नहीं है कि हर कोई बोलेगा तो ओपन होगा। जैसे मैं आपको थोड़ी देर पहले आपको बता चुका हूँ, जिस बंदे की डिवाइस होगी वो पहले उसमें अपने आप को रजिस्टर करेगा या अपनी आवाज़ को सेव कराएगा। जैसे उसकी आवाज़ सेव होगी, ओपन द लॉक, ओपन द डोर, उसकी आवाज़ को रिकग्नाइज करते हुए सिर्फ वो वही एक्शन परफॉर्म करेगा जो उसको बताया गया हो। कि फॉर एग्जाम्पल किसी को कॉल करनी है, डिवाइस को अनलॉक करना है, लॉक करना है, या कोई मूवी प्ले करनी है या कोई सॉन्ग प्ले करना है। जैसे कि आजकल एक प्ले स्टोर पे आपको एक एप्लीकेशन मिल जाएगी बेबी लोरी के नाम से भी है और लोली बेग के नाम से भी है। इसमें यह होता है कि मोबाइल कमरे में पड़ा होता है तो जैसे ही बच्चे की रोने की आवाज़ आती है तो वो ऑटोमेटिकली एक लोरी प्ले कर देता है।
تو اس سے مطلب یہ ہوتا ہے کہ بچے کو احساس ہوتا ہے کہ میرے ساتھ کمرے میں کوئی ہے, یا وہ دوبارہ سو جاتا ہے یا وہ چپ ہو جاتا ہے. اسی طرح بہت سارے اپلیکیشنز بھی جس پہ ابھی کام ہو رہا ہے, اور اسی کو ہم آرٹیفیشل انٹیلیجنس کہتے ہیں. تو یہاں پہ ہمارے جو کمپیوٹر کے جنریشنز تھے وہ ختم ہو جاتے ہیں, فرسٹ, سیکنڈ, تھرڈ, فورتھ اینڈ ففتھ. تو یہاں پہ ہم آپ کو تھوڑا سا دوبارہ بریف کر دیتے ہیں کہ ہمارے پاس بیسیکلی جنریشنز میں تھا کیا. فرسٹ جنریشن آف کمپیوٹر میں ہمارے پاس ویکیوم ٹیوبز یوز ہوئے تھے, جس میں مطلب ہیٹ بہت زیادہ جنریٹ کرتا تھا, بہت مطلب انٹائر روم یا اس سے بھی زیادہ جگہ آکوپائی کرتا تھا. پاور اس کے لیے زیادہ چاہیے تھے, ایئر کنڈیشن بھی زیادہ چاہیے ہوتی تھی اس کے لیے, تاکہ وہ ہیٹ اپ کم ہو جائے, تاکہ وہ سسٹم جل نہ جائے ہیٹ اپ کی وجہ سے. اور یہ صرف 2+2 جو نارمل کوسچنز ہوتے تھے صرف اس کو سالو کرتا تھا. تو اس کے بعد ہمارے پاس جگہ لے لی ہے ویکیوم ٹیوبس کی جگہ سیکنڈ جنریشن میں ٹرانزسٹر نے. ٹرانزسٹر میں یہ تھا کہ جو کمپیوٹیشنل اسپیڈ تھی وہ تیز ہو گئی ہے ایز کمپیئر ٹو ویکیوم ٹیوبس. اس کے علاوہ جو جگہ تھی وہ بھی کم ہو گئی ہے, جو اس کو ریکوائرڈ پاور تھی وہ بھی ایز کمپیئر ٹو فرسٹ جنریشن ویکیوم ٹیوبس کے ذریعے وہ کم ہو گئی ہے, اس میں اسٹوریج کیپیسٹی بھی زیادہ ہو گئی ہے. تھرڈ جنریشن میں ہمارے پاس آ گیا پھر انٹیگریٹڈ سرکٹ. انٹیگریٹڈ سرکٹ کی وجہ سے اس کا جو اسپیس تھی وہ مزید کم ہو گئی ہے, اور اس کو لیس پاور سے بھی چلنا شروع ہو گیا, جیسے نارمل بجلی کے 220 وولٹ جو نارمل گھروں میں ہوتی ہے اس سے بھی یہ سسٹم چلنا شروع ہو گئے. اور تقریباً ہر کوئی بندہ جس کو مطلب جو تھوڑے بہت کوالیفائڈ تھے وہ بھی یوز کرنے لگ گئے. جو فورتھ جنریشن ہے وہ ہمارے پاس مائکرو پروسیسر نے لے لی ہے. مائکرو پروسیسر میں 1000 آف سلیکون چپس, مطلب ہر چیز ایک جگہ پہ انٹیگریٹڈ ہے, جس کی وجہ سے ایک چپ بنا لی گئی اور ایک چپ کو ایک سسٹم میں سیٹ کر دیا گیا انٹیگریٹڈ سرکٹ کی جگہ, جس سے جو آپ کے جو مطلب سائز کہہ سکتے ہیں وہ آپ کے پاکٹ تک آ گئی. موبائل فون بھی آپ کہہ سکتے ہیں, اس کو لیپ ٹاپ بھی کہہ سکتے ہیں, یا آپ کے گھر میں جو ٹیبل پہ کمپیوٹر پڑا ہوا ہے وہ بھی ہمارے پاس فورتھ جنریشن ہی ہے. اور اس کی جو سپیڈ تھی وہ انتہائی تیز ہو گئی ہے کہ فرسٹ, سیکنڈ, تھرڈ جنریشن جو پرابلم 1 منٹ میں سالو کرتا تھا یہ 5 سے 10 سیکنڈ میں وہ آپ کا یہ پرابلم سالو کر سکتا ہے. جو ہمارے پاس آخری جنریشن ہے وہ ہے ہمارے پاس ففتھ جنریشن آرٹیفیشل انٹیلیجنس, جس میں یوز ہو رہی ہے. آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے بارے میں اس لیکچر میں آپ کو بتایا کہ جو نیچرل لینگویج کو پروسیس کر سکے اور اس کو پیرالل, صرف یہ نہیں کہ پروسیس کر سکے بلکہ پیرالل پروسیسنگ کرے اس پہ, کہ وہ آپ کی زبان کو, آپ کے کمانڈ کو سمجھ سکے, اور سمجھنے کے ساتھ ساتھ وہ آپ کا ایکشن لے سکے. جیسے کہ اندھے اور گونگے لوگوں کے لیے جو مطلب ڈیوائس تیار کی گئی ہیں کہ اگر کوئی بولے تو اس کا کیا مطلب ہے, یا اگر کوئی اندھا ہے وہ اپنی زبان سے بولے گا تو وہ موبائل ریکگنائز کرے گا, لاک اوپن ہوگا, کال ٹو دس, کال ٹو دس, کال ٹو دس, جو جس کو دل کرے گا اسی کے ذریعے وہ کال کر سکتا ہے. آرٹیفیشل انٹیلیجنس اس میں یوز ہوئی ہے. تو یہ تھے ہمارے پاس بریف اوور ویو پورے جو 5 ہمارے پاس جنریشنز تھے کمپیوٹر کے. تو ان میں سے کسی میں بھی آپ کو کوئی پرابلم ہو تو آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں. تو تب تک ہم آگے نہیں جائیں گے جب تک آپ کو یہ کمپیوٹر کی جو ہسٹری ہے, کمپیوٹر کی جنریشنز ہے, کمپیوٹر کا بیسکس ہے, یہ جب تک آپ کو کلیئر نہیں ہو جائے, کیونکہ جب تک یہ آپ کو کلیئر نہیں ہوگا آگے جانے کا فائدہ بھی نہیں ہے اور آگے آپ کو سمجھ بھی نہیں آئے گا. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.